वहीं काब बिन अशरफ का कत्ल का वाक़या। ये काब बिन अशरफ मुसलमानों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ दिया करता था और मुसलमानों की भी जो है वो तकलीफ़ देता था मुसलमानों को भी अपनी हरकत से। तो इसकी जो है कत्ल का प्रोग्राम बनाया गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कत्ल करवाया काब बिन अशरफ को। 4037 हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत है, उन्होंने कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काब बिन अशरफ को कौन खबर लेता है, क्योंकि इसने अल्लाह और उसके रसूल को बहुत तकलीफ़ दी है। हज़रत मोहम्मद बिन मसलमा खड़े हुए और कहा, अल्लाह के रसूल, क्या आप पसंद करते हैं कि मैं इसका काम तमाम कर दूं? आपने फरमाया हाँ। उन्होंने अर्ज़ किया, फिर आप मुझे इजाज़त दें कि मैं जो मुनासिब ख्याल करूं इससे कहूं। आपने फरमाया तुझे इजाज़त है। चनाचे हज़रत मोहम्मद बिन मसलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसके पास आए और कहने लगे, ये शख्स हमसे सदका मांगता है और हमें बड़ी मुसीबत में मुब्तला कर रखा है, लिहाजा मैं तुझसे कुछ कर्ज लेने आया हूँ। काब बोला, अल्लाह की कसम, अभी तो तुम इससे और भी तकलीफ़ उठाओगे। हज़रत मोहम्मद बिन मसलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, अब तो हमने इसकी इत्तबा कर ली है, हम इसे छोड़ना नहीं चाहते जब तक देख न लें कि आगे क्या होगा। इस वक्त तो मैं तेरे पास इस गर्ज से आया हूँ कि 1 या 2 वसक़ कर्ज लूँ। रावी हदीस उमरों ने कभी वसक़ या 2 का जिक्र किया और कभी नहीं। काब बिन अशरफ ने कहा, अच्छा तो मेरे पास कोई चीज़ गिरवी रखो। उन्होंने कहा, तुम क्या चीज़ पसंद करते हो? काब ने कहा, अपनी औरतें रहन रख दो। उन्होंने कहा, हम अपनी औरतें तुम्हारे पास रहन रख दें, जबकि तू अरब में बहुत खूबसूरत आदमी है। काब बोला, तो फिर अपने बेटे मेरे पास गिरवी रख दो। उन्होंने कहा, यह कैसे हो सकता है कि हम अपने बेटे तेरे पास गिरवी रख दें? इन्हें कल गाली दी जाएगी और कहा जाएगा इन्हें 1 या 2 वसक़ के इवज़ गिरवी रखा गया था, और ये बात हमारे लिए बायस शर्म है। अलबत्ता हम अपने हथियार तेरे पास गिरवी रख सकते हैं। बहरहाल उन्होंने इससे हथियार लेकर आने का वादा कर लिया। फिर रात के वक़्त काब के रज़ाई भाई अबू नाइला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को लेकर आए। काब ने इनको किले के एक तरफ बुलाया, फिर खुद इनके पास आने लगा तो इसकी बीवी ने कहा, तो इस वक्त कहाँ जा रहा है? काब ने जवाब दिया, इस वक्त तो सिर्फ मोहम्मद बिन मसलमा और मेरा भाई रज़ाई भाई अबू नाइला है। उमरों के अलावा दूसरे रावी ने बयान किया कि काब मलऊन की बीवी ने कहा, मैं तो ऐसी आवाज़ सुनती हूँ कि जिससे खून टपकता है। काब ने कहा, ख़तरे की कोई बात नहीं, वहाँ मेरा दोस्त मोहम्मद बिन मसलमा और मेरा रज़ाई भाई अबू नाइला है। करम पेशा इंसान अगर रात के वक़्त नेज़ा जनी के लिए बुलाया जाए तो इस दावत को कबूल कर लेता है। इधर मोहम्मद बिन मसलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने साथ 2 और आदमी लेकर आए थे। रावी हदीस सुफियान से पूछा गया, क्या आपके शेख उमरों ने इनका नाम लिया था? उन्होंने कहा, कुछ आदमियों का नाम लिया था, अलबत्ता उमरों के अलावा दूसरों ने बयान किया कि वो अपने हमरा अबू अबस बिन जबत, आरस बिन औस और इबाद बिन बिशर को लाए थे। उमरों ने बयान किया कि वो मोहम्मद बिन मसलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने साथ 2 आदमी लाए थे। उन्होंने अपने इन दोनों साथियों से कहा, जब काब यहाँ आएगा तो मैं इसके बाल पकड़कर सूंघूंगा। जब तुम देखो कि मैंने अपनी गिरफ्त मजबूत कर ली है तो इसके सर को थाम लिया है, तो तुम जल्दी से इसका काम तमाम कर देना। सूंघने से मकसद ये था, बाल सूंघने से, क्योंकि वो खुशबू लगाता था बहुत ज़्यादा, तो वो बहाने से ही फिर उनको कहना था कि आपके बालों से खुशबू आ रही है, तो ज़रा दिखाएं तो सही कौन सी खुशबू बड़ी अच्छी है। तो ये एक प्लान था जो काम कर गया। जबकि इससे खुशबू की महक उठ रही थी, तब हज़रत मोहम्मद बिन मसलमा ने कहा, मैंने आज की तरह खुशबूदार हवा कभी नहीं सूंघी
عمروں کے علاوہ دوسرے راوی نے بیان کیا کہ کعب نے کہا میرے پاس عرب کی وہ عورت ہے جو سب عورتوں سے زیادہ معطر رہتی ہے اور حسن و جمال میں بھی بے نظیر ہے۔ عمروں نے بیان کیا کہ پھر محمد بن مسلمہ نے کہا کیا تو مجھے اپنا سر سونگھنے کی اجازت دیتا ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ تب انہوں نے خود بھی سونگھا اور اپنے ساتھیوں کو بھی سونگھایا، اور پھر انہوں نے کہا کیا مجھے دوبارہ سونگھنے کی اجازت ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ پھر جب محمد بن مسلمہ نے اسے مضبوط پکڑ لیا تو اپنے ساتھیوں سے کہا ادھر آؤ اور اس کا کام تمام کرو۔ چنانچہ انہوں نے اسے قتل کر دیا۔ پھر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آپ کو اس کے قتل کی خوشخبری سنائی۔ کعب کا باپ اشرف بنو نبہان یا نہان قبیلے سے تھا۔ دور جاہلیت میں اس نے کسی آدمی کو قتل کر دیا تھا تو وہاں سے بھاگ کر مدینہ طیبہ میں آ گیا اور بنو نذیر سے عہد و پیمان کر لیا تھا۔ پھر اس نے ابو الحقیق کی لڑکی عقیلہ سے شادی کی تو اس سے کعب پیدا ہوا۔ اس کے قتل کرنے کے متعلق دو اسباب بیان کیے جاتے ہیں۔ غزوہ بدر کے بعد اس نے قریش کو جنگ پر ابھارا، ہر قسم کی مال و اسباب کی ساتھ تعاون کا یقین دلایا، بلکہ 60 آدمیوں کا وفد لے کر مدینہ گیا، انہیں مسلمانوں کے خلاف جنگ پر آمادہ کیا۔ اس کے علاوہ یہ شاعر بھی تھا اور اشعار میں اسلام اور اہل اسلام کی توہین کرتا اور مسلم خواتین کے متعلق نازیبا اشعار کہتا تھا۔ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت اور پروگرام اس طرح طے پایا کہ جب آپ مکان میں تشریف فرما ہوں تو یکے بارگی آپ پر حملہ کر کے آپ کو شہید کر دیا جائے، لیکن حضرت جبریل علیہ السلام نے آپ کو اس سے مطلع کر دیا اور آپ کو اپنے پروں میں چھپا کر لے آئے۔ واپس آ کر آپ نے فرمایا اب اس کی اظہار ثانی کی انتہا کو پہنچ چکی ہے، اسے قتل کرنا چاہیے۔ چنانچہ اسے کیفر کردار تک پہنچایا گیا۔ کعب بن اشرف یہودی کے قتل میں 5 صحابہ کرام کا حصہ لیا: محمد بن مسلمہ، ابو عبس بن جبر، حارث بن اوس، ابو نائلہ، عباد بن بشر۔ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بقیع تک ان کے ساتھ آئے، پھر اللہ کا نام لے کر انہیں روانہ کیا اور دعا فرمائی اے اللہ ان کی مدد فرما۔ یہ صحابہ کرام جب اسے قتل کر کے واپس آئے تو بقیع کے پاس پہنچ کر انہوں نے نعرہ تکبیر بلند کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ کر اس کا سر آپ کے آگے پھینک دیا۔ آپ نے اس کے قتل ہونے پر اللہ کا شکر ادا کیا۔ اصل میں یہ جو کعب بن اشرف تھا اس نے ایک پلان بنایا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی بہانے سے بلایا اور پلان یہ تھا کہ جب یہ ان کے پاس آئیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ قتل کرنے کا ان کا پلان تھا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام کے ذریعے بچایا اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کعب بن اشرف کے قتل کا پلان کیا اور الحمدللہ وہ کامیاب ہوا۔